बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट। आज हम ये डिस्कस करेंगे कि अगर आपके साथ किसी किस्म का कोई वक़ुआ सरजद हो जाता है या आपके सामने किसी किस्म का कोई वक़ुआ होता है तो आपने उस वक़ुआ की बाबत FIR का अंदराज किस तरीके से करवाना है। देखिए, सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपके लिए ज़रूरी है कि जब भी आपके साथ किसी किस्म का कोई वाक़या पेश आ जाए, कोई ऐसा वक़ूआ आपके साथ सरज़द हो जाए, तो जितनी जल्दी मुमकिन हो सके आप मुतल्लिका पुलिस स्टेशन में जाएं और वहां जाकर FIR का अंदराज करवाएं। आपने करना क्या है, जब भी आपके साथ किसी किस्म का कोई ऐसा वाक़या पेश आता है तो आपने सबसे पहला मुतल्लिका पुलिस स्टेशन में जाके हाथ से लिख कर एक एप्लीकेशन देनी है और इसके ऊपर बिल्कुल भी वक्त ज़ाया नहीं करना। अगर आप ये समझेंगे ना कि चलें कोई बात नहीं, मैं 1 दिन के बाद करवा लूंगा, 2 दिन के बाद करवा लूंगा, अगर 2-4 चंद घंटे इसमें लेट भी हो जाएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता। याद रखें, आपने लेट बिल्कुल नहीं करना। जैसे ही आपके साथ कोई वक़ूआ हो जाए आपने फौरी तौर पर थाने जाके हाथ से एक एप्लीकेशन लिखनी है। अगर आपको खुद लिखनी आती है तो खुद लिखें, अगर आपको खुद लिखनी नहीं आती तो फौरी तौर पर किसी ना किसी ऐसे बंदे से लिखवाएं जो कि लिखना पढ़ना जानता हो। जब आपने एप्लीकेशन लिखनी है तो इस बात का खास तौर पर ख्याल रखना है कि आपने मुल्ज़मान को नामज़द करना है। जिन भी मुल्ज़मान के खिलाफ आपने FIR का अंदराज करवाना चाहते हैं उनका नाम अपनी एप्लीकेशन के अंदर जरूर लिखें। तारीख लिखें, वक्त लिखें, गवाहान के नाम लिखें, मुल्ज़मान के नाम लिखें और किस मुल्ज़म ने क्या काम किया, उसको क्या रोल था, वो रोल उसको जरूर एट्रीब्यूट करें। इन छोटी छोटी बातों का आपने जरूर ख्याल रखना है। अब यहां एक दूसरा सवाल ये आएगा कि हमारे साथ कोई वक़ूआ हो गया, हमने एक एप्लीकेशन ली, फौरी तौर पर हम मुतल्लिका पुलिस स्टेशन में गए, हमने SHO को दरखास्त दी कि हमारे साथ ये वाकया हो गया है, लिहाजा आप हमारी FIR का अंदराज करें और मुल्ज़मान को गिरफ्तार करें। लेकिन अक्सर क्या होता है कि आप थाने जाते हैं लेकिन थाने का SHO आपकी दरखास्त लेने से इनकार कर देता है या वो आपकी दरखास्त के ऊपर FIR का अंदराज ही नहीं करता। तो फिर इस सूरत में आप क्या करेंगे, आपके पास क्या तरीकाकार बच जाएगा। देखिए, पहली बात तो यह है कि अगर वो आपकी दरखास्त वसूल करने से इनकार कर दे तो आपने फौरी तौर पर SSP को एप्लीकेशन देनी है कि जी मेरे साथ ये वाकया हुआ, मैंने एक दरखास्त मुतल्लिका थाने के SHO को दी लेकिन उसने मेरी दरखास्त लेने से इनकार कर दिया या कि उसने मेरी दरखास्त लेने के बाद उसके ऊपर FIR का अंदराज नहीं किया, लिहाजा मेरी उस दरखास्त के ऊपर SHO को हुक्म सदर फरमाया जाए कि वो FIR का अंदराज करे। अगर आप ये समझते हैं कि आपने एक एप्लीकेशन थाने के अंदर जमा करवा दी लेकिन आपके साथ इंसाफ नहीं हुआ, आपकी दरखास्त के ऊपर FIR का अंदराज नहीं हुआ, आपने वही एक दरखास्त लेके SSP के पास गए लेकिन फिर भी आपकी सुनवाई नहीं हुई, आपकी दरखास्त के ऊपर FIR का अंदराज नहीं हुआ, तो फिर आपके पास फोरम बचेगा जस्टिस ऑफ पीस। आपने जो थाने में एप्लीकेशन दी थी उसकी एक कॉपी और जो एक एप्लीकेशन SSP को दी थी उसकी एक कॉपी आपने साथ अटैच करनी है। किसी भी वकील साहब के साथ आप राब्ता कर सकते हैं। देखिए, इसमें जरूरी नहीं है कि आप किसी वकील के पास ही जाएं, आप अगर चाहें तो आज खुद भी एप्लीकेशन जस्टिस ऑफ पीस को दे सकते हैं। अब आपके जहन में यह सवाल आया होगा कि जस्टिस ऑफ पीस क्या होता है। देखिए, हर जिले के अंदर एक सेशन जज या एडिशनल सेशन जज मौजूद होता है जिसके पास जस्टिस ऑफ पीस के इख्तियारात मौजूद होते हैं। आप ये समझ लें कि एक तरह से वो पुलिस का बाप होता है। पुलिस के साथ के खिलाफ आपको किसी किस्म का कोई ग्रीवियंस है, पुलिस आपकी बात नहीं सुनती, पुलिस आपके साथ ताउन नहीं करती, पुलिस आपके मुल्ज़मान को नहीं पकड़ती, पुलिस आपकी तफ्तीश सही तरीके से नहीं करती, पुलिस आपकी FIR को गलत तौर पर लिख देती है, पुलिस आपकी FIR का अंदराज नहीं करती, मतलब व्हाटएवर आपको पुलिस के खिलाफ किसी भी किस्म का कोई भी ग्रीवियंस हो तो आप जस्टिस ऑफ पीस के पास जाएंगे। तो जिस तरह से हमारा ये टॉपिक है कि अगर पुलिस FIR का अंदराज नहीं करती तो आप एक पिटीशन लिखेंगे, वो आप अपनी तरफ से बराह रास्त भी दे सकते हैं, आप बदरिया वकील भी दे सकते हैं। तो आप उस पिटीशन के अंदर ये लिखेंगे कि फलां डेट को फलां वक्त मेरे साथ ये फलां फलां वक़ूआ हुआ, मैंने इस वक़ूआ की बाबत एक एप्लीकेशन मुतल्लिका थाने के SHO को गुजारी जो कि वो कानूनी तौर पर पाबंद था। यहां मैं आपको कानून भी बता दूं कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का सेक्शन 154 ये कहता है कि अगर किसी भी शख्स के साथ किसी किस्म का कोई वक़ूआ सरजद हो जाए और वो दरखास्त लेके थाने के SHO के पास जाए तो थाने का SHO पाबंद है उस एप्लीकेशन के ऊपर FIR का अंदराज करे, वो इसे इनकार नहीं कर सकता। तो आप क्या करेंगे, एक पिटीशन तैयार करेंगे, मतलब एक दरखास्त लिखेंगे, उस दरखास्त के साथ आपने जो SHO को
اور ایس پی کو اپلیکیشن دی ہوئی ہیں وہ بھی ساتھ اٹیچ کریں گے, اور جسٹس آف پیس سے آپ گزارش کریں گے کہ میں گیا تھا, میری بات سنی نہیں گئی, میرے ساتھ یہ وقوع سرزد ہو گیا, میرے ساتھ انصاف کیا جائے, ایس ایچ او کو طلب کیا جائے, اس سے رپورٹ منگوائی جائے اور اس کو حکم جاری کیا جائے کہ میری اس درخواست کے اوپر ایف آئی آر کا اندراج کرے. تو اگر تو آپ کے ساتھ وقوع ہوا ہے, آپ نے غلط اپلیکیشن تیار نہیں کی, اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ لوگوں کے ساتھ وقوع ہوتا کوئی نہیں, بلا وجہ کسی کو تنگ کرنے کے لیے, کسی کو پریشان کرنے کے لیے, یا اپنا جو بھی کوئی مقصد ہے وہ پورا کرنے کے لیے جھوٹی پٹیشن کر دیتے ہیں. اگر تو واقعی آپ کے ساتھ کچھ غلط ہوا ہے, آپ کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے, تو پھر آپ اپلیکیشن دیں گے. کم از کم اگر ایس ایچ او آپ کی نہیں سنتا, ایس پی آپ کی نہیں سنتا, تو جسٹس آف پیس آپ کی ضرور سنیں گا, اور وہ آپ کی اس درخواست کے اوپر ایس ایچ او سے رپورٹ بھی طلب کرے گا. ایس ایچ او کو اس کے اوپر حکم بھی جاری کرے گا کہ اگر کوگنیزیبل آفینس میڈ آؤٹ ہوتا ہے, یعنی کہ اس درخواست کے کانٹینٹس کے مطابق جرم قابل دست اندازی میڈ آؤٹ ہوتا ہے, تو اس کے اوپر ایف آئی آر کا اندراج کرے. اگر ہم جسٹس آف پیس کے حوالے سے بات کریں تو آنریبل ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ اس کے اوپر بہت واضح فیصلے موجود ہیں کہ درخواست کے مندرجات کے مطابق اگر جرم قابل دست اندازی پولیس بنتا ہو تو جسٹس آف پیس پابند ہے کہ وہ ایس ایچ او کو حکم جاری کرے گا کہ اس درخواست کے اوپر ایف آئی آر کا اندراج کرے. تو لہٰذا سب سے پہلے ایس ایچ او کے پاس جائیں, وہ آپ کی بات نہیں سنتا تو ایس پی کے پاس جائیں, وہ آپ کی بات نہیں سنتا تو جسٹس آف پیس کے پاس جائیں. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جسٹس آف پیس کے پاس بھی آپ کے مسئلے کا حل نکلتا, تو پھر آپ کے پاس نیکسٹ فورم آئے گا ہائی کورٹ کا. تو اس طریقے سے آپ کے ساتھ اگر کوئی وقوع سرزد ہو جاتا ہے تو اس کی ایف آئی آر کروانے کے لیے آپ نے اس طریقہ کار کے اوپر عمل کرنا ہے. اور ویڈیو کی سٹارٹ میں نے جس طرح سے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے دو باتوں کا بہت خیال رکھنا ہے. ایک تو یہ کہ جب وقوع ہو جائے فوری طور پہ وقت ضائع کیے بغیر آپ نے متعلقہ تھانے میں جانا ہے. آپ کی ایف آئی آر کا اندراج ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, لیکن کم از کم آپ کی اپلیکیشن کے اوپر ٹائم آ جائے گا, ڈیٹ آ جائے گی. کیونکہ اگر اپلیکیشن دینے میں آپ دیر کریں گے یا ایف آئی آر کا اندراج بر وقت نہیں ہوگا, لیٹ ہو جائے گا, تو اس کا نقصان صرف آپ کو ہوگا. تو لہٰذا جتنی جلدی ممکن ہو سکے اپلیکیشن تھانے کے اندر سبمٹ کروا دیں. اور دوسری جو میں نے اہم بات بتائی تھی اس کو ریپیٹ کر رہا ہوں کہ آپ نے ڈیٹ لکھنی ہے, ٹائم لکھنا ہے, گواہان کے نام آپ نے لکھنے ہیں, ملزمان کے نام آپ نے لکھنے ہیں, اگر کوئی وجہ انات ہے تو وہ آپ نے لکھنی ہے, کس ملزم نے کون سا کردار ادا کیا وہ آپ نے لکھنا ہے, تبھی آپ کی اپلیکیشن مضبوط ہوگی. کیونکہ اکثر لوگ یہاں پہ لاپرواہی کر جاتے ہیں, درخواست مضبوط نہیں بناتے تو کیس ختم ہو جاتے ہیں, ملزمان بری ہو جاتے ہیں, کیونکہ آپ کی اسی درخواست نے آگے چلنا ہوتا ہے. ہاں, سیشن کورٹ میں جائے گی, ہائی کورٹ میں جائے گی, سپریم کورٹ میں جائے گی. اگر آپ کی درخواست اچھی لکھی ہوئی ہوگی تو ہی آپ کو فائدہ ہوگا. اگر آپ نے درخواست اچھی نہ لکھی, مضبوط نہ لکھی, قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے نہ لکھی, تو آپ کو اس کا بہت بڑا نقصان ہوگا, آپ کا کیس خراب ہو جائے گا بلکہ برباد ہو جائے گا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.